अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले बात करेंगे स्पेन नेशनलिटी लेकर तीसरे मुल्क में जाने वाले जो ओवरसीज हैं यानी कि इमिग्रेंट्स हैं, उनकी एक बड़ी परेशानी है जिसके बारे में काफी दोस्तों के कमेंट्स भी आते हैं, जो ओवरऑल उनको दरपेश है उस पर बात करूंगा। उसके बाद वोक्स पार्टी की इमिग्रेंट्स को धमकियां हैं, इसको कवर करूंगा। उसके बाद किराया, पानी और बिजली की इमदादें जो हैं उसके बारे में कुछ अहम मालूमात आपको प्रोवाइड करूंगा। काफी फैमिलीज, काफी दोस्तों को इसके बारे में इल्म नहीं है, इसके बारे में अहम इंफॉर्मेशन जो आपने गौर से सुननी है। उसके बाद 4 घंटे का काम और 1100 यूरो जो है आपको तनख्वाह मिलेगी। ये किस की तरफ से अनाउंस किया गया और किस तरह ये जॉब आप हासिल कर सकते हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि लिंक कौन से आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। 4 घंटे का काम और 1100 यूरो तनख्वाह है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पे आप तमाम डिटेल इसकी खुद भी रीड कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें और मजीद ऐसी वीडियोस जो है आप तक बर वक्त पहुंच सकें तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी किया करें। इसके साथ साथ अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक भी लाजमी तौर पे वीडियोस को किया करें। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन नेशनलिटी लेकर तीसरे मुल्क जाने वालों की एक बड़ी परेशानी है, जिसके बारे में बहुत सारे दोस्त कमेंट भी करते हैं। सबसे बड़ी परेशानी तो ये है कि वहां पे रहते हुए जो उनके बच्चे हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो स्पेन की नेशनलिटी लेके जो है वो थर्ड कंट्री में गए। फॉर एग्जाम्पल वो पाकिस्तानी थे, स्पेन है, स्पेन में आके उन्होंने नेशनलिटी ली। नेशनलिटी लेने के बाद वो यूके शिफ्ट हो गए और वहीं पे जा बसे और वहीं पे उन्होंने अपने डायरेक्ट बच्चे जो है वहां पे बुलवाए। अब वो चाहते क्या, अब वो ये चाहते हैं कि बच्चों को भी नेशनलिटी मिले और बच्चों को जो है वो नेशनलिटी के साथ साथ जो हमारी वाइफ है उनको तरखेता कम्युनितारिया मिले। तो ये सारी चीजें करने के लिए ये याद रखें कि आपको एक प्रोसेस से गुजरना है। अब आप ओवरसीज पाकिस्तानी नहीं है बल्कि ओवरसीज स्पेनिश हैं, तो इस वजह से ओवरसीज स्पेनिश वाली जो कवानीन है वो आप पे लागू होंगे। वो किस तरह से आपको पता चलेगा कि आपका क्या प्रोसेस है। हर कंट्री ये याद रखें कि जो यूरोपीय यूनियन में रहते हैं उन पे और लागू कानून होते हैं, जो शेंजन में रहते हैं उनमें थोड़ा सा और आसानी होती है कवानीन में, और जो थर्ड कंट्रीज में होते हैं जो इससे बाहर चले जाते हैं, शेंजन में भी नहीं, यूरोपीय यूनियन में भी नहीं, तो वो अब यूके जो है वो यूरोपीय यूनियन से भी निकल चुका है। तो इस वजह से वहां पे जो कवानीन है थोड़े से डिफरेंट होंगे। इस वजह से कभी भी कवानीन को साथ मिक्स ना करें। जैसे रिसेंटली एक भाई ने मुझे कमेंट किया कि आप जो है वो बताते हैं कि एक सर्टिफिकेट मिलता है, जो आप रजिस्ट्रेशन करवाते हैं वो सर्टिफिकेट जो है आपने लेके जाना है और कोमिसारिया तो आपकी पतरोन की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं तो जर्मनी में गया, उन्होंने मेरे पासपोर्ट पे एक स्टैंप लगा दी और कहा कि आपकी रजिस्ट्रेशन हो चुकी है। तो ये याद रखें कि ये शेंजन और यूरोपीय यूनियन के तरीकाकार हैं जो आप बता रहे हैं। जो आप ऑस्ट्रेलिया जाते हैं, कनाडा जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, आप उसको यूके भी शामिल कर लें क्योंकि ब्रेक्सिट हो चुका है, वहां पे कवानीन और लागू होते हैं और वहां पे आपको सर्टिफिकेट जारी किया जाता है। इवन जो नॉर्वे में रहते हैं उनको भी वो जारी किया जाता है, क्योंकि नॉर्वे जो है उसने जो कॉमन फ्री ट्रेड यूनियन है उसको जो है वो साइन किया हुआ है, लेकिन वो यूरोपीय यूनियन का हिस्सा नहीं है। तो इस वजह से ये याद रखें कि हर कंट्री के पे और हर खित्ते पे कवानीन अलहदा से लागू होते हैं। और जहां पे भी आप हैं वहां पे जो आपकी करीब तरीन स्पेन की एम्बेसी, स्पेन की कॉन्सुलेट हैं, वहां पे जाएं और वहां पे उनके साथ अपना मसला डिस्कस करें, क्योंकि हर एक को डिफरेंट मसला जो है वो दरपेश है। तो वहां पे वो आपका हल निकालेंगे, क्योंकि आपके पास स्पेन की नेशनलिटी है। वो उसी लिए वहां पे उन्होंने अपनी एम्बेसी या ऑफिस ओपन किए हैं, कॉन्सुलेट ओपन किया है, ताकि आपके मसाइल को हल कर सकें। वो आपको सिंसियरली तमाम प्रोसेस समझाएंगे, क्या करना है आपने, कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, क्या तमाम प्रोसेस है, तो उसके मुताबिक आपको आगे लेके चलेंगे। एक बात का आपने जहन में रखना है, कोई भी कार्ड आपने लेना है, बच्चों का लेना है, तरखेता कम्युनितारिया लेना है, दनी रिन्यू करवानी है, वो आपको एक मरतबा स्पेन की टेरिटरी के किसी भी कॉमिसारिया में आना पड़ेगा। उसके बाद बगैर कोई और चारा नहीं है। तो दोस्तों, बात करते हैं कि वोक्स पार्टी की इमिग्रेंट्स को धमकियां। वोक्स पार्टी जो भी काम कर रही है इस वक्त,
وہ ایک تو نفرت پہ آپ کو پتا ہے کہ سیاست کرتی ہے، دوسرا ان کا ہر وہ کام جو کہ پیشوئی حکومت کر رہی ہے اس کے الٹ ہوتا ہے۔ پیشوئی حکومت نے امیگرینٹس کو ویلکم کیا، انہوں نے بڑھ چڑھ کے اس کی مخالفت کی، بلکہ نفرت میں بہت زیادہ بیانات دیے۔ ووکس پارٹی جو ہے اس نے ہر وہ کام کیا جو کہ حکومت جو ہے وہ کر رہی ہے اس کے الٹ کیا۔ اب جو ریسنٹلی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی حکومت امیگرینٹ سے ریلیٹڈ اچھے اچھے قوانین لے کے آ رہی ہے، ووکس پارٹی پہلے بڑھ چڑھ کے اس پہ مخالفت کرتی تھی پارلیمنٹ یا کانگریس میں، لیکن اب انہوں نے اس کے باہر بھی کافی زیادہ واویلا مچانا شروع کر دیا ہے۔ ابھی ریسنٹلی انہوں نے جو دھمکیاں دی ہیں ان میں جو بڑی دھمکیاں ہیں وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ جن لوگوں کی یورپ میں یا اسپین میں انلیگل انٹری تھی اور یہاں پہ لیگل ہوئے اور اب ان کے پاس اسپین کی نیشنلٹی ہے، ہم اس پہ ریویو کریں گے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا جو بھی انلیگل امیگرینٹ یہاں پہ ہوں گے ان کو ڈپورٹ کریں گے، ان کو ہم یہاں پہ لیگل جتنے بھی راستے ہیں وہ بند کر دیں گے۔ اس کے بعد انہوں نے ریگو فاملیار کے بارے میں بات کی ہے کہ ریگو فاملیار پہ بھی اتنی آسانی نہیں ہونی چاہیے جتنی آسانی اسپین نے دی ہوئی ہے۔ تو یہ تمام معاملات ہیں جو کہ امیگرینٹس کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ آنے والے وقت میں امیگرینٹس پہ سختیاں ہوں گی۔ آج سے تقریباً 1 مہینہ پہلے جو ووکس پارٹی کے سربراہ ہیں انہوں نے کہا تھا کہ 5 لاکھ سے زیادہ جو انلیگل امیگرینٹس ہیں ان کو ڈپورٹ کرنا چاہیے۔ بعد میں جب ان کا یہ بیان سامنے آیا اور مختلف جو اخباری نمائندے ہیں ان کے پاس پہنچے اور انہوں نے ان سے وضاحت مانگی کہ یہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ 5 سے 6 لاکھ جو انلیگل امیگرینٹس ہیں ان کو فوراً ڈپورٹ کرنا چاہیے، تو اس وقت انہوں نے کہا کہ نہیں، میرا مطلب یہ نہیں تھا۔ اس وقت انہوں نے یو ٹرن لیا۔ تو یہ خبر کافی زیادہ جو ہے وہ میڈیا پہ آپ نے دیکھی ہوگی اور سنی ہوگی کہ اس طرح سے انہوں نے یو ٹرن لیتے ہوئے امیگرینٹس کی فیور میں بھی کچھ سٹیٹمنٹس دی ہیں۔ یہاں پہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو نفرت امیز لوگ ہیں ان کے لیے ووکس پارٹی اس طرح کی نفرت جو ہے وہ پھیلا رہی ہے تاکہ ان کا ووٹ بینک جو ہے کم سے کم وہ لوگ جو ہیں وہ ان کے ساتھ شامل ہوں اور ان کے ساتھ ملیں، اور کافی خطوں میں کافی حد تک وہ کامیاب بھی ہیں۔ اور کچھ امیگرینٹس کی کمزوریاں ہیں جن کی غلطیوں کی وجہ سے ایسے لوگوں کو مزید حوصلہ ملتا ہے امیگرینٹس کے خلاف بولنے کے لیے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ کرایہ، پانی اور بجلی کی امدادیں جو ہیں اس کے بارے میں جو بہت سارے کمنٹ آتے ہیں، اور بہت سارے کمنٹ میں مجھے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ بہت سارے فیملیز اور دوستوں کو اس کے بارے میں بالکل علم نہیں ہے۔ ایک چیز کا اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ جو کرایہ کی امداد ہے وہ سال میں ایک خاص ٹائم پیریڈ کے لیے اوپن ہوتی ہے، پورا سال اوپن نہیں ہوتی۔ جو بھی آپ کی قریب ترین ایجنٹامنٹو ہے، ابھی تاجے ہے، وہاں پہ آپ نے یہ جمع کروانی ہوتی ہے۔ اگر تو کوئی چھوٹا سمال ٹاؤن ہاؤس ہے تو وہاں پہ ایجنٹامنٹو آپ کو کور کر لے گی، ورنہ ابھی تاجے کا سیپریٹ دفتر ہوتا ہے جہاں پہ آپ نے یہ اپلائی کرنی ہوتی ہے، اور عموماً جو ہے سال کی شروع میں یہ اناؤنس ہوتی ہے اور کچھ ٹائم پیریڈ کے اندر اندر آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہوتا ہے۔ پانی اور بجلی کی ان کے اپنے اپنی ڈپارٹمنٹ میں جا کے آپ نے امداد اپلائی کرنی ہوتی ہے۔ کن کو لازمی طور پہ امداد اپلائی کرنی چاہیے؟ جن کے پاس ترخیصہ نمبروسہ خنرال ہے یا ترخیصہ نمبروسہ اسپیسیال ہے، خدا نخواستہ فیملی میں کوئی بچہ معذور ہے یا بڑا کوئی معذور ہے یا کوئی ایسی بیماری ہے وہ کام نہیں کر سکتے اور مینٹلی طور پہ کوئی ڈسٹربنس ہے، کچھ اس طرح کی میڈیکل رپورٹس ہیں کہ آپ کام نہیں کر سکتے، تو لازمی طور پہ ان تمام امدادوں کو اپلائی کریں۔ بہت سارے لوگ انگریزوں میں بیتال یا دوسری کی امداد لے رہے ہوں تو وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم شاید اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں۔ ایسا نہیں ہے، ہر ڈپارٹمنٹ اپنے کرائیٹیریا دیکھتے ہوئے آپ کی یہ امداد کو اپلائی کرتا ہے۔ اس وجہ سے اپلائی لازمی کریں، باقی اگر نہیں لگے گی وہ ایک سیپریٹ ہے۔ بہت ساری فیملیز ایسی ہیں جن کی لگ سکتی ہے لیکن وہ یہی سوچ کے اپلائی نہیں کرتے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 4 گھنٹے کام اور 1100 یورو تنخواہ کن کی طرف سے اناؤنسمنٹ ہوئی ہے۔ اصل میں یہ مرکادونا جو نیشنل لیول پہ سپر مارکیٹس ہیں ان کی طرف سے یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے کہ آپ اگر 4 گھنٹے ان کے کیشیئر کے طور پہ یا ان کے اسٹور مین یا وومین کے طور پہ کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو ہائر کریں گے، اور صرف 4 گھنٹے آپ نے کام کرنا ہے جو کہ ڈفرینٹ اوقات میں ڈفرینٹ ہو سکتا ہے۔ تو آپ کو جو سیلری ملے گی وہ 1100 یورو تنخواہ ملے گی، اور اس کے ساتھ آپ جو ہے باقی اوور ٹائم بھی لگا سکتے ہیں ویکینڈ پہ اگر کام کرنا چاہیں، کیونکہ اب بہت ساری سپر مارکیٹ خاص طور پہ مرکادونا
اب سیٹرڈے اور سنڈے کو بھی کچھ علاقوں میں اوپن ہو رہی ہیں، تو وہاں پہ آپ جو ہے وہ اس کا اوور ٹائم کے طور پہ کام کر کے بھی مزید اپنی تنخواہ کو بڑھا سکتے ہیں۔ اس کی مزید ڈیٹیل کے لیے نیچے لنک نمبر 1 موجود ہے، اس کو کلک کریں اور ریڈ کریں۔ ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔